बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाहौर स्मार्ट सिटी या अर्बन सिटी लाहौर, बहुत से लोग मुतालबा कर रहे थे कि इन दोनों प्रोजेक्ट्स का कंपैरिजन करके बताएं कि इनमें से कौन सा प्रोजेक्ट ज़्यादा अच्छा है। आज की वीडियो में हम इन दोनों प्रोजेक्ट्स का तफसीली जायज़ा लेंगे। सबसे पहले आप एक चीज़ ज़हन में रखें कि जब भी आप किसी प्रोजेक्ट को दूसरे प्रोजेक्ट के साथ कंपेयर करते हैं तो उनकी टाइम लाइन को ज़रूर मद्देनज़र रखना चाहिए। यानी लाहौर स्मार्ट सिटी जो है वो 2020-21 में लॉन्च किया गया और इसी तरह जो अर्बन सिटी लाहौर है वो 2023 में लॉन्च किया गया, तो इन दोनों की टाइम लाइन में एक बहुत वाज़ेह डिफरेंस है। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इनके जो ऑनर्स और डेवलपर्स हैं वो कौन है। देखिए, लाहौर स्मार्ट सिटी के ऑनर्स और डेवलपर्स हैं हबीब रफ़ीक प्राइवेट लिमिटेड। पाकिस्तान की एक रिनाउंड कंपनी है, 70 साल की तारीख रखते हैं और इन्होंने मोटरवेज़, इसके अलावा आपके पावर हाउसेस, पावर प्लांट्स, इसी तरह इन्होंने मुल्तान एयरपोर्ट बनाया, इस्लामाबाद में कन्वेंशन सेंटर बनाया और इसके अलावा भी ये प्राइवेट डेवलपर के साथ साथ जो है वो एक गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर के तौर पे इन्होंने बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स किए और न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि मिडल ईस्ट में भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इन्होंने किए। रियल एस्टेट की बात की जाए तो हबीब रफ़ीक प्राइवेट लिमिटेड ने रॉयल आर्चर्ड मुल्तान, रॉयल आर्चर्ड साहिवाल, रॉयल आर्चर्ड सरगोदा जो है ये 3 प्रोजेक्ट्स किए इनिशियली। उसके बाद जो है 2017-18 में कैपिटल स्मार्ट सिटी इस्लामाबाद के नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया और उसके बाद 2020-21 में लाहौर स्मार्ट सिटी के नाम से ये प्रोजेक्ट जो है वो आपके सामने है। अब इसके मुकाबले में अगर जो अर्बन सिटी लाहौर के ऑनर्स और डेवलपर्स हैं उनकी बात की जाए तो ये चूंकि जॉइंट प्रोजेक्ट है, जॉइंट वेंचर है अल रहमान डेवलपर्स और अल हफीज़ डेवलपर्स का। अल रहमान डेवलपर्स लाहौर शहर की सतह तक जो है वो अपने 7 फेजेस यानी अल रहमान गार्डन फेज़ 1 से लेके फेज़ 7 तक डेवलप करके डिलीवर किया इन्होंने। और इसी तरह जो है वो अल हफीज़ डेवलपर्स जो है उन्होंने भी अपने 5 फेजेस अल हफीज़ गार्डन्स के नाम से जो है उन्होंने 5 फेजेस बनाए और लोगों को डिलीवर किए। और इनका दावा ये है कि जी हम 1 लाख डिलीवर्ड प्लॉट, ऑन ग्राउंड प्लॉट्स जो है वो अभी तक डिलीवर कर चुके हैं और इनके बहुत सारे फेजेस में लोग आबाद हैं। इसके कंपैरिजन में जो है वो चूँकि लाहौर स्मार्ट सिटी अभी नया प्रोजेक्ट है तो अब उसमें आबादकारी जो है शायद अगले चंद महीनों में शुरू हो जाएगी। ये हो गया जी इनके ऑनर्स और डेवलपर्स की बात। अब चूंकि इन दोनों डेवलपर्स की लाइन डिफरेंट है कि अल रहमान और अल हफीज़ डेवलपर्स जो है वो टेक्सटाइल में, इंजीनियरिंग में और इसी तरह की दीगर इंडस्ट्रीज़ में इन्वॉल्व हैं, जबकि ये अगर बात की जाए हबीब रफ़ीक प्राइवेट लिमिटेड की तो ये शुरू से ही कंस्ट्रक्शन, डेवलपमेंट और इन चीज़ों में इन्वॉल्व है। इन्होंने जो बैरिया टाउन और DHA उसको भी डेवलप और डिलीवर किया हबीब रफ़ीक प्राइवेट लिमिटेड। अच्छा जी, दूसरे नंबर पर इन दोनों प्रोजेक्ट्स की लोकेशन की बात करते हैं। देखें, जो लाहौर स्मार्ट सिटी है वो एक बहुत ही प्राइम लोकेशन पर वाक़ है, जिसकी एक तरफ जो है वो आपको N5 GT रोड मिलती है, दूसरी तरफ जो लाहौर रिंग रोड का ईस्टर्न बाईपास है वो मिलता है। तो लाहौर स्मार्ट सिटी जो है वो एक उस समझने जंक्शन पे या कॉर्नर में वाक़ है जहाँ पर ये 2 मरकज़ी शाहराहें एक दूसरे को कनेक्ट करती हैं। इसके मुकाबले में अगर अर्बन सिटी लाहौर की लोकेशन देखी जाए तो अर्बन सिटी लाहौर का पहला फेज़ आप जानते हैं नारोमाल मुरीद के रोड पे आया था, जो कि मोटरवे के करीब है, सियालकोट मोटरवे के। और अब जो ये ब्लॉक लॉन्च इन्होंने किया है वो ब्लॉक जो है वो मेन GT रोड N5 पे आता है, जहाँ पे आपका मैकडोनल्ड्स काला शकाकू आता है। उसकी बिल्कुल अपोजिट साइड पे आपको एक कोहिनूर ऑयल मिल्स मिलती है जो काफ़ी अर्से से बंद थी, उसको परचेज करके यहाँ पे लाहौर शहर का सबसे बड़ा 2200 फुट का मेन गेट बनाया जा रहा है। ये अर्बन सिटी का गेट बनेगा। तो अल्टीमेटली जो अगर GT रोड की लोकेशन की बात की जाए तो वो तो दोनों की तकरीबन सेम ही है कि काला शकाकू मेन पे जो है वो लाहौर स्मार्ट सिटी है और उससे तकरीबन कोई 5 किलोमीटर दूर जो है वो अर्बन सिटी लाहौर का गेट बन रहा है। एक चीज़ ये वाज़ेह होगी। अच्छा, अब तीसरी अगर इसका देखा जाए कि जी कौन सा प्रोजेक्ट अप्रूव्ड है और कौन सा नहीं है, उस हवाले से बात करें तो दोनों प्रोजेक्ट जो है वो अप्रूव्ड हैं और लाहौर स्मार्ट सिटी का NOC भी अप्रूव्ड है और इसी तरह अर्बन सिटी लाहौर का NOC भी अप्रूव्ड है। अगर बात की जाए इनकी जो ज़मीन है उसके हवाले से तो लाहौर स्मार्ट सिटी चूँकि पहले से काम कर रहा था, लाहौर स्मार्ट सिटी के पास एक बहुत बड़ी ज़मीन मौजूद है। 1000 एकड़ से ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था और अब जो है ये एक बहुत बड़े रकबे पर एक्सपेंड कर चुका है। इसी तरह अर्बन सिटी लाहौर की इंतज़ामिया दावा करती है कि जी हमने 4500 एकड़ से इस प्रोजेक्ट को शुरू किया, यानी 4500 एकड़ वो कह रहे हैं कि जी हमारे पास जो है वो अपने नाम पर है, वो ट्रांसफर्ड है और बाकी लैंड मज़ीद हम इसमें एक्सटेंड कर रहे हैं। तो अल्टीमेटली दोनों प्रोजेक्ट्स के पास ज़मीन भी अच्छी है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट अब बात करते हैं इन दोनों के पेमेंट प्लान्स की, जो कि एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। देखिए, अर्बन सिटी लाहौर का पेमेंट प्लान जो है वो चूंकि 2023 में आया है और लाहौर स्मार्ट सिटी का पेमेंट प्लान 2020-21 में आया, तो हम करंट जो उनका पेमेंट प्लान है उसकी बात करते हैं। लाहौर स्मार्ट सिटी का जो आखिरी पेमेंट प्लान है उसके मुताबिक इसका 5 मरला जो है वो आपको तकरीबन 28 लाख, सवा 28 लाख रुपए में 5 मरला प्लॉट मिलता है। और अर्बन सिटी लाहौर का इस वक्त में जो 5 मरला प्लॉट है वो आपको मिल रहा है कोई तकरीबन 17,75,000 रुपये में। तो दोनों में एक बड़ा डिफरेंस है कि आप अगर प्राइसेस के हवाले से दोनों को कंपेयर करेंगे तो दोनों की प्राइसेस में एक बहुत बड़ा डिफरेंस इस वजह से है
کہ لاہور اسمارٹ سٹی نے 4 مرلہ جو اپنا کمرشل پلاٹ متعارف کروایا تھا وہ تقریباً 90 لاکھ روپے کا تھا. اربن سٹی نے جو اپنا 4 مرلہ کمرشل پلاٹ لانچ کیا تھا آج سے چند مہینے پہلے وہ 46 لاکھ روپے کا تھا. تو الٹیمیٹلی ان کی پرائسز میں ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے. اگر لوکیشن کا، ڈیولپر کا اور ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا، دیگر چیزوں کا ڈفرینس ہے تو الٹیمیٹلی جو ان کی پرائسز ہیں اس کا بھی ایک بہت بڑا ڈفرینس ہے. یہ دونوں کے پیمنٹ پلانز اس وقت آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں کے پیمنٹ پلانز جو ہے، میں اگر ایک ایک کر کے بولوں گا تو شاید کافی لمبی ویڈیو ہو جائے گی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کمپیریزن میں دونوں کے پیمنٹ پلان میں ایک بہت بڑا اور واضح ڈفرینس. اچھا، اب ڈیلیوری کی اور ڈیولپمنٹ کی بات کی جائے، لاہور اسمارٹ سٹی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بہت آگے ہے کیونکہ انہوں نے ایک بہت بڑا ایریا ڈیولپ کیا اور اب جو ہے وہ جیسے کہ پہلے انہوں نے اوورسیز پرائم بلاک اپنا لانچ کیا تھا اور اس میں 100% پیمنٹ کے ساتھ لوگوں نے اپنے پلاٹس بک کروائے تھے، وہ اب ڈیلیوری فیز میں جا چکے ہیں، صرف پوزیشن دینا باقی ہے، اس کے بعد لوگ وہاں پہ گھر بنا سکیں گے. اور اسی کے علاوہ جو ہے وہ اوورسیز ون اور ایگزیکٹو ون ان دونوں کی بیلٹنگ ہو چکی ہے، پلاٹ نمبرز لگ چکے ہیں. اس کے مقابلے میں اربن سٹی لاہور چونکہ سٹارٹ ہی 2023 میں ہوا ہے تو یہاں پر ابھی تک ڈیولپمنٹ جو ہے وہ بہت، اگر کہا جائے نا کہ انیشیل فیز میں ہے تو بالکل ایسا ہی ہوگا کیونکہ انہوں نے کوئی ڈیولپمنٹ کک سٹارٹ نہیں کی ابھی تک، اور ڈیولپمنٹ کریں گے تو ظاہری بات ہے اس کے بعد ہی لوگوں کو پتہ چل سکے گا. اور ایک بات میں آپ کو واضح بتا دوں کہ ہم یوٹیوبرز، ہم جو ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں کسی بھی چیز پہ، ہم 19-20 کا فرق تو شاید اپنے مفاد کے لیے نکال سکتے ہیں، لیکن اگر یہ کہا جائے نا کہ ایک پروجیکٹ بنا ہی نہیں ہے اور ہم اس کو دکھانا شروع کر دیں تو یہ ایک کہانی ہے، یہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. لاہور اسمارٹ سٹی اپنی ٹائم لائن کے حوالے سے، ڈیولپرز کے حوالے سے، ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ایک بہت بڑا اور بہت اچھا پروجیکٹ ہے. اربن سٹی لاہور اپنی ٹائم لائن کے حوالے سے، اپنے ڈیولپرز کے حوالے سے اور اپنی ڈیلیوری کے حوالے سے جو کہ ابھی مستقبل میں ہوگی اس کے حوالے سے یہ بھی ایک بڑی رچ ہسٹری رکھتے ہیں. آپ کو کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے پاس اچھا بجٹ ہے لاہور اسمارٹ سٹی کی طرف جائیں، اگر آپ کے پاس ایوریج بجٹ ہے تو آپ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی آپ اربن سٹی لاہور کی طرف آئیں گے کیونکہ اربن سٹی لاہور میں 3 مرلہ جو پلاٹ ہے اس کی ٹوٹل پیمنٹ 11,25,000 روپے ہے، جس کو آپ صرف اور صرف 2.25 لاکھ سے آپ بکنگ کر سکتے ہیں اور 8,500 روپے آپ اس کی ماہانہ قسط دیں گے. اگر آپ لاہور اسمارٹ سٹی کی بات کی جائے تو اس میں 3.5 مرلہ کا جو پلاٹ ہے وہ 18.5 لاکھ روپے کا ہے اور 18.5 لاکھ روپے میں سے آپ کی جو 3 ماہ بعد انسٹالمنٹ بنتی ہے وہ 1,05,000 سمتھنگ بنتی ہے، یعنی آپ کو تقریباً 35,500 کے قریب جو ہے وہ ماہانہ قسط دینی پڑے گی. تو اندازہ کر لیں کہ دونوں کی ٹائم لائن کا ڈفرینس ہے، ڈیولپر کا ڈفرینس ہے اور لوکیشن کا بھی ڈفرینس ہے اور الٹیمیٹلی ان کے پیمنٹ پلان کا بھی ڈفرینس ہے. تو آپ کو جو دونوں میں سے بہتر لگے آپ اس پہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. ہاں، ایک ضرور کہوں گا، انویسٹمنٹ ضرور کریں. اس کی بنیادی طور پر وجہ، ہم نے جب لاہور اسمارٹ سٹی بیچنا شروع کیا تھا تو لوگ اس وقت ہماری باتوں پہ یقین نہیں کرتے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ شاید ہم ایک ایسی چیز بتا رہے ہیں کہ جس کا ابھی فی الوقت کوئی وجود نہیں ہے اور شاید یہ کل کو ڈیلیور ہوتا ہے یا ڈیولپ ہوتا ہے یا نہیں. آج وہی لوگ جو کہ اس وقت 5 مرلہ 18 لاکھ روپے میں لینا چاہتے تھے نہیں لے سکے، آج وہی کہتے ہیں کہ جی کوئی ایسی چیز بتائیں جس پہ اون کم ہو. تو بھائی اون ہم کم کیسے کر سکتے ہیں کیونکہ جن لوگوں نے اس وقت میں ہم پہ اعتماد کیا، اس وقت میں پلاٹ خرید لیے، آج ان سے یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ جی آپ فائدہ نہ لیں اور ابھی جو ہمارے بھائی آ رہے ہیں ان کو فائدہ زیادہ دے دیں. تو ایسا نہیں ہوتا. آپ کو جو ریئل اسٹیٹ میں جو انویسٹمنٹ کی، جو پلاٹ خریدنے کی ٹائم لائن ہوتی ہے وہی سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہے. دوسرا بڑا فیکٹر یہ ہے کہ آپ کو جو ہے وہ اس وقت میں جو اربن سٹی لاہور ہے، میری اطلاعات کے مطابق اس کا 4 مرلہ کمرشل پلاٹ ہے جو 46 لاکھ روپے کا تھا، اس پہ جو ہے وہ 7-8 لاکھ روپے سے زیادہ اون چل رہا ہے. تو کل کو ان پلاٹس پر بھی اون ڈیفینیٹلی آ جائے گا. ایک اور بڑی ریزن کالا شاہ کاکو جو ہے وہ نئی اور جدید ہاؤسنگ سوسائٹیز کا مرکز بننے والا ہے. جتنی جلدی انویسٹمنٹ کر لیں گے فائدے میں رہیں گے. کل کو یہی سوسائٹیز آپ کو 50-50 لاکھ روپے کا 5 مرلہ پلاٹ دیں گے اور آپ جو ہے وہ سر کھجاتے رہیں گے کہ اس وقت لے لیتے تو اچھا تھا. صورتحال ساری آپ کے سامنے، فیصلہ آپ نے کرنا. بہت شکریہ. اللہ.